अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सियासत की इस खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद असलम हुसैन। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। मरकजी वजीर रविशंकर प्रसाद की तजवीज़ पर अपोजिशन बरहम। राम मंदिर की तामीर के लिए राम महोत्सव मनाया जाएगा। 21 या 22 मार्च से आगाज और 1 अप्रैल तक इनेकाद। मिल्लत के दरख्शां मुस्तकबिल के लिए तालीमी तरक्की ज़रूरी। तलबा को उर्दू सीखने पर जोर। इहाते सियासत में SSC क्वेश्चन बैंक की तकसीम। जनाब जाहिद अली खान का खिताब। हैदराबाद में 6,95,000 पासपोर्ट्स की इजराई का रिकॉर्ड। चलिए नाजरीन, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। इस्लामिया के अस्करियत पसंदों ने धमकी दी है कि वो सदर अमेरिका बराक ओबामा का सरकलम करके अमेरिका को एक मुस्लिम मुमलिकत में तब्दील कर देंगे। खुद साख्ता खिलाफत के नए वीडियो में ये पैगाम दिया गया है। मिडिल ईस्ट मीडिया रिसर्च इंस्टीट्यूट ने इस वीडियो का पता चलाया है, जिसमें मुमलिकत इस्लामिया के 3 जंगजुओं को जमीन पर बैठे हुए एक कुर्द सिपाही के पीछे खड़ा दिखाया गया है, जिनमें से एक इंतहा पसंद अमेरिका और मगरबी ममालिक को धमकियां दे रहा है। डेली मेल की इत्तला के मुताबिक इस कुर्द सिपाही का सरकलम करने से पहले ISS के जंगजुओं ने कहा कि देख लो ओबामा, हम अमेरिका पहुंचेंगे और जान लो कि हम व्हाइट हाउस में तुम्हारा भी इसी तरह सरकलम करते हुए अमेरिका को इस्लामी सूबे में तब्दील करेंगे। NDA हुकूमत पर आज इसकी हलीफ जमात PMK ने सख्त तनकीद की है। NDA हुकूमत ने शिवसेना के इस ख्याल पर मुबाहसा करवाने की तजवीज़ पेश की थी। दस्तूर हिंद में सोशलिस्ट और सेक्युलर जैसे जो अल्फाज मौजूद हैं, इन्हें हज़फ कर दिया जाए। हुकूमत ने कहा कि वो शिवसेना की तजवीज़ पर मुबाहस के लिए तैयार है। PMK का कहना है कि शिवसेना का यह मुतालबा तशवीशनाक है। शिवसेना के मुतालबों पर चीफ मिनिस्टर बिहार तीन राम मांझी और गांधी जी के परपोते तुषार गांधी ने भी सख्त तनकीद की और कहा कि शिवसेना का यह मुतालबा तबाहकुन, काबिल सरजनिश है और यह मुतालबा लाइल्मी और तासुब के साथ किया गया मुतालबा है। समाजवादी पार्टी ने कहा कि मुबाहस करवाने हुकूमत का इज़हार ख्याल बदबख्ताना है और इससे दुनिया को गलत पैगाम जाएगा। PMK ने इस मुतालबे पर मुबाहस करवाने हुकूमत के बयान और तजवीज़ पर सख्त हैरत व सदमे का इजहार किया है। वाज़ेह है कि एक इश्तिहार यौम जमहूरिया के मौके पर शाया हुआ था, जिसमें सोशलिस्ट और सेक्युलर के अल्फाज शामिल नहीं किए गए थे। शिवसेना का कहना था कि इस बार अगरचे ये अल्फाज गलती से इश्तिहार में शामिल न किए गए होंगे, लेकिन अब हमेशा ही इन अल्फाज की शमूलियत से गुरेज करते हुए इन्हें दस्तूर से भी हज़फ करना चाहिए। शिवसेना का कहना था कि महाराष्ट्र में तरक्की के नारे पर इख्तिदार हासिल हुआ है और ये नारा जारी रहना चाहिए। हिंदुओं को मुज्तमा करने और इन्हें अयोध्या में बाबरी मस्जिद के मुकाम पर राम मंदिर तामीर करने, इनके अज़्म की याद दहानी करवाने के मकसद से विश्व हिंदू परिषद की जानिब से दुर्गा पूजा की तर्ज पर मुल्क भर में पहली मरतबा राम महोत्सव मुनक्किद करने की मनसूबाबंदी की जा रही है। VHP के मीडिया इंचार्ज शरद शर्मा ने कहा कि हम 21 मार्च या 22 मार्च को राम महोत्सव का आगाज करेंगे और इसका सिलसिला 1 अप्रैल तक जारी रहेगा। उन्होंने कहा कि यह पहला मौका है जब तंजीम की जानिब से इस तरह का प्रोग्राम मुनक्किद किया जा रहा है। ये प्रोग्राम मुल्क के हर गाँव में मुनक्किद किया जाएगा। उन्होंने कहा कि इस प्रोग्राम से राम जन्मभूमि तहरीक को तक़वियत हासिल होगी और ये प्रोग्राम न सिर्फ इन गाँवों में जहाँ मनादिर है मुनक्किद किया जाएगा, बल्कि इन गाँवों में भी मुनक्किद किया जाएगा जहाँ ऐसे कोई इंतजामात नहीं हैं। महोत्सव के दौरान लॉर्ड राम के 2 ता 2.5 फीट कामत वाले मुजस्मों की 10 दिन तक पूजा की जाएगी, जैसा कि नवरात्रि के दौरान किया जाता है। इन मुजस्मों को या तो हमेशा के लिए रखा जाएगा या इनका विसर्जन किया जाएगा। उन्होंने कहा कि हिंदुओं से पहले ही कहा गया है कि वो राम मंदिर की तामीर का अहद करें। ताहम इस अज़्म को मुस्तहकम करने के लिए और इस बात को यकीनी बनाने के लिए ये अहद पूरा हो, अवाम से कहा जाएगा कि वो इसका इयादा करें। उन्होंने कहा कि तंजीम का मंसूबा है कि मुल्क भर में 1.5 लाख तक 2 लाख गाँवों तक रसाई हासिल की जा सके और उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के ताल्लुक से कोशिश की जाएगी कि हर ज़िले और हर गाँव तक पहुँचा जा सके। VHP मीडिया इंचार्ज ने कहा कि तंजीम मुल्क भर में 600 हिंदू सम्मेलन मुनक्किद करने का भी मंसूबा रखती है। उन्होंने कहा कि इस तरह के सम्मेलन मार्च तक मुनक्किद होंगे। मिसाल के तौर पर एक सम्मेलन 6 फरवरी को अयोध्या में मुनक्किद होगा। इसके साथ इलाहाबाद में भी 6 फरवरी को और वाराणसी में 8 फरवरी को मुनक्किद होगा। उन्होंने कहा कि इन सम्मेलनों को सीनियर VHP कायदीन बशमुल अशोक सिंघल, प्रवीण तोगाड़िया के अलावा BJP रुकन पार्लियामेंट योगी आदित्यनाथ मुखातिब करेंगे। इदारे सियासत के ज़ेर एहतमाम गुज़िश्ता कई वर्षों से SSC क्वेश्चन बैंक तेलुगु, उर्दू, इंग्लिश में शाया करके मुफ्त तकसीम किया जा रहा है। इसके समरावर नतायज बरामद हो रहे हैं। न सिर्फ ये कि तलबा कामयाब हो रहे हैं, बल्कि नतीजे के फ़ीसद में भी काफ़ी इजाफा हो रहा है।
طالب علم SSC میں کامیابی کے بعد انجینئر، ڈاکٹر بننے کے علاوہ اور کئی پروفیشنز ہیں، اس کو اپنا کر اپنے مستقبل کو درخشاں کریں۔ ان خیالات کا اظہار جناب زاہد علی خان، ایڈیٹر روزنامہ سیاست نے احاطہ سیاست میں واقع محبوب حسین جگر ہال میں SSC انگلش میڈیم کوسچن بینک کی رسم اجرائی کے بعد کیا اور کہا کہ طلبہ اس کو حاصل کر کے بھرپور استفادہ کریں۔ نئے نصاب اور طریقہ تعلیم امتحان سے واقفیت حاصل کرتے ہوئے نہ صرف اپنی کامیابی کو یقینی بنائیں بلکہ اچھے نشانات اور گریڈ حاصل کریں۔ ماضی کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ملت کی حالت کو تعلیم کے زیور سے ہی سدھارا جا سکتا ہے، چنانچہ آج ہماری قوم تعلیم حاصل کرتے ہوئے آگے بڑھ رہی ہے۔ ادارہ سیاست طلبہ کی رہنمائی کے لیے اور اسکالرشپ کے حصول کے لیے ہیلپ لائن مرکز چلاتا ہے، جس سے روزانہ بے شمار امیدوار استفادہ کر رہے ہیں۔ ادارہ سیاست نے انجینئرنگ کالجز میں بیرون ریاست کے طلبہ کو رعایتی فیس پر داخلے دلا کر کئی نوجوانوں کو انجینئر بنایا، جو آج خلیجی ممالک میں برسر روزگار ہے۔ ایک طالبہ جو گولڈ میڈل 10ویں 12ویں حاصل کی، اس کی مثال دیتے ہوئے کہا کہ اس لڑکی کی کامیابی کا راز یہ تھا کہ وہ ٹیلی ویژن سے دور تھی اور اس کے گھر میں ٹی وی نہیں تھا۔ آج کے طالب علم کو 3 زبانوں، تیلگو جو ریاستی زبان ہے، انگریزی جو بین الاقوامی زبان ہے اور اردو جو مادری زبان ہے، اس کو سیکھنا ضروری ہے، اور مادری زبان سے اگر ماں کی طرح محبت کریں تو اس کو کوئی ختم نہیں کر سکتا۔ اس زبان میں ہمارا مذہبی، سماجی ورثہ اور لٹریچر موجود ہے۔ جناب زاہد علی خان نے کوسچن بینک کی رسم اجرائی کے بعد اس کتاب کی تدوین کرنے والے اساتذہ کی شال پوشی کرتے ہوئے انہیں توصیف نامہ دے کر ان کو تہنیت پیش کی۔ ریجنل پاسپورٹ آفیسر شریمتی اشونی نے آج بتایا کہ حیدرآباد پاسپورٹ آفس نے ملک میں سب سے زیادہ پاسپورٹس اجرا کرنے میں ریکارڈ قائم کیا ہے۔ سالانہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ سال 2014 میں 6,95,000 پاسپورٹ جاری کیے گئے ہیں اور گزشتہ سال سے 13% زیادہ پاسپورٹس کی اجرائی عمل میں آئی ہے۔ شریمتی اشونی نے مزید بتایا کہ جاریہ سال 24 نومبر سے ہاتھ سے تحریر کردہ اور مشین کے بغیر کتابت شدہ پڑھے جانے کے قابل پاسپورٹس ناکارہ ثابت ہوں گے۔ ایسے افراد جن کے قدیم پاسپورٹس کی مدت 20 سال ہے، انہیں یہ مشورہ دیا گیا ہے کہ وہ اپنے پاسپورٹس کی تجدید کرا لیں۔ انہوں نے بتایا کہ آندھرا پردیش کے ضلع اننتپور، چتور، کڑپا، کنول، نیلور، وجےواڑہ، گنٹور، پرکاشم کے پاسپورٹ درخواستوں کی وصولی وشاکھاپٹنم ریجنل پاسپورٹ آفس میں عمل میں آئی۔ پاسپورٹ آفیسر نے بتایا کہ سب سے زیادہ پاسپورٹ کی اجرائی اس لیے ممکن ہوئی ہے کیونکہ عادل آباد میں 9 دن، محبوب نگر اور میدک میں 8، ضلع کرشنا میں 6 دن اور حیدرآباد و سائبر آباد میں پولیس کی جانب سے 21 دن میں پاسپورٹ درخواست گزاروں کی تصدیق کی جا رہی ہے۔ ریجنل پاسپورٹ آفیسر نے بتایا کہ عازمین حج 2015 کے قبل از وقت پاسپورٹ کی درخواستیں داخل کریں اور اس کے لیے پاسپورٹ سیوا کیندرا میں درخواستوں کی وصولی اور پاسپورٹ کی اجرائی پر خصوصی توجہ مرکوز کی جا رہی ہے۔ حبیب نگر کے علاقے سے ایک لڑکی مشتبہ انداز میں لاپتہ ہو گئی۔ بتایا جاتا ہے کہ گزشتہ روز فون پر اپنے شوہر سے مبینہ طور پر بحث و تکرار کے بعد 19 سالہ سمیرہ بیگم نے یہ انتہائی اقدام کیا۔ پولیس حبیب نگر کے مطابق لڑکی کے والد محمد شوکت ساکن سبحان پورے نے شکایت درج کروائی ہے کہ ان کی لڑکی مبینہ طور پر اچانک لاپتہ ہو گئی ہے۔ پولیس نے بتایا کہ لڑکی کے والد کی اطلاع کے مطابق لڑکی اپنے زیورات کے ساتھ مبینہ طور پر لاپتہ ہو گئی اور ایک چٹھی چھوڑی ہے جس پر اس نے لکھا ہے کہ وہ کہیں دور جا رہی ہے اور اس میں کسی کا کوئی قصور نہیں، وہ مرنا چاہتی ہے اور اس نے چٹھی میں بھول جانے کی درخواست کی۔ لڑکی کے والد کے مطابق انہوں نے سمیرہ بیگم کی شادی اپنی بہن کے لڑکے فردوس سے جولائی سال 2014 میں کی تھی اور شادی کے بعد سمیرہ اپنے سسرال واقع انجن بولی میں رہتی تھی۔ ان دنوں سمیرہ کے سسرال والے ادائیگی عمرے کے لیے سعودی عرب گئے ہوئے ہیں۔ اس سلسلے میں سمیرہ اپنے مائکے میں تھی۔ کل رات سمیرہ کا اس کے شوہر سے مبینہ طور پر فون پر جھگڑا ہوا، جس کے بعد سب سو گئے تھے۔ صبح جب محمد شوکت نے دیکھا تو سمیرہ غائب تھی اور چٹھی برآمد ہوئی۔ پولیس حبیب نگر نے مقدمہ درج کر لیا اور مصروف تحقیقات ہے۔ پرانے شہر کے علاقے پرانے پول میں آج کھدائی کے دوران دستیاب نادر توپ کو ٹاسک فورس پولیس نے برآمد کر لیا۔ بتایا جاتا ہے کہ مغلیہ دور کی یہ توپ کو حلقے گولکنڈہ فتح کرنے کے لیے استعمال کیا گیا تھا، جو اس وقت کی جدید ٹیکنالوجی والی 1687 کی اس توپ کو پولیس نے محکمہ آثار قدیمہ کے حوالے کر دیا۔ تقریباً 6.5 فٹ لمبی یہ توپ 800 کلو وزنی بنائی گئی ہے۔ انسپکٹر ایسٹ زون ٹاسک فورس سریدھر کے مطابق کھدوائی کے دوران پرانے پل کے علاقے میں یہ دستیاب ہوئی۔ ایک خفیہ اطلاع پر ٹاسک فورس پولیس فوری مقام پر پہنچ گئی اور 17ویں عیسوی کی اس نادر توپ کو برآمد کر لیا۔ لطیف نامی کانٹریکٹر اس علاقے میں کھدوائی کا کام انجام دے رہا تھا۔ یہ نادر توپ برآمد ہوئی۔ بتایا جاتا ہے کہ اس توپ کو، جو اس زمانے کی جدید ٹیکنالوجی والی توپ ہے، مغل شہنشاہ اورنگزیب نے قلعہ گولکنڈہ کو فتح کرنے کے لیے استعمال کیا تھا۔
पहली मरतबा नाकामी के बाद जब दूसरी मरतबा मुगल शहंशाह हमलावर हुए थे तब उन्होंने कुतुब शाही हुक्मरान अबुल हसन तानाशाह के खिलाफ जंग में इस तोप को इस्तेमाल किया था, जिसके बाद ये तोप लापता हो गई थी, जो आज तकरीबन 2 सदी बाद बरामद हुई। पुराने शहर में बच्चा मजदूरी के खिलाफ सिटी पुलिस की खुसूसी मुहिम जारी है और आज मजीद 72 कमसिन बच्चों को आज़ाद करा लिया गया, जिनसे मजदूरी कराई जा रही थी और इनका इस्तेसाल किया जा रहा था। डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस साउथ जोन की खुसूसी हिदायत पर आज एसीपी संतोष नगर मोहम्मद अशफाक ने डिवीजन में धावे किए और तकरीबन 22 बच्चे को बच्चा मजदूरी से आज़ाद करवा लिया। पुराने शहर में बैरूनी रियासतों से ताल्लुक़ रखने वाले कमसिन बच्चों से मजदूरी करवाने का एक रिवाज चल पड़ा है, ताहम पुलिस ने भी बच्चा मजदूरी के खिलाफ आवाज़ बुलंदी कर दी है। एसीपी संतोष नगर ने बताया कि संतोष नगर डिवीजन के कंचनबाग हुदूद में कल शाम धावे किए गए। उन्होंने बताया कि पुलिस की जानिब से ऐसे मजीद धावे जारी रहेंगे। उन्होंने बताया कि जरिए प्लास्टिक के कारखानों पर पुलिस ने छापे मारे और इन कारखानों से 22 बच्चों को आज़ाद करवा लिया। तो ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाजत, खुदा हाफिज।